صلی اللہ علیہ ساتھی مسافر کے لیے ایک لائن بنا دیں۔ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ایک واری محبوب بلاوے اسی سر نو پیر بنائیے سونا سر منگے تے سر دے دئیے اسی کدی وی دیر نہ لائیے تے کدی نہ لجپال دا یارا شکوا کریے باویں سہک دیاں مر جائیے آزم یا یاری نہ لائیے کہ لائیے تے توڑ نبھائیے نہ چھٹ سونے مرشد دا پوا باویں لکھ واری درکارے لجپال ولو مکھ موڑے اجنا او تے عشق دی بازی ہارے او نہ کھوے عشق دی پیڑی کتے ڈوب جائے ادھ وچ کارے آزم جس سے سونا مرشد راضی اوہ لگتا ہی پار کنارے آزم جس سے سونا مرشد راضی اوہ لگتا ہی پار کنارے مرشد نو میلی اجنب کی نہیں تے مرسے کافر ہو کے کرتا رویں عبادت رب دی باویں ساری عمر کھلو کے نخل مراد کدی نہ پلسی باویں مر جاویں رو رو کے آزم ساری دنیا ہی تیری یہ تو رہسے مرشد دا ہو کے بے انداز احسان مرشد دے
शुमारों विच गुलामा मैनू शामिल किया नाले बख्शिया शरफ दीदारों खातिम तो मखदूम बनाया खातिम तो मखदूम बनाया ते फुल बनाया खारों आज़म मैनू की नहीं मिलिया सोने मुर्शिद दे दरबारों आज़म मैनू की नहीं मिलिया सोने मुर्शिद दे दरबारों। और बड़ा शेर फरमाते हैं अल्लाह वाले किसे दे सिर ते यारा ताज हुकूमत किसे हुक्म चलावण सिखया किसे दे सिर ते दस्तार इमामत किसे इल्म पढ़ावण सिखया किसे ने पहनिया फकर दा चोला किसे ज़ुहद कमावण सिखया आज़म वेख मुकद्दर साडा असा मुर्शिद मनावण सिखया लाई जिन्ने यारो जान दी बाजी ओते मौत कोलों ना डरिया जेड़ा मिट गया महबूब तेरा विच ओ मर के भी ना मरिया जित गया जिस सीना जेड़ा बोल पिया ओ हरिया आज़म इश्क दे इस दरिया विच जेड़ा डुब गया ओ तरिया लजपाल ये आस्थाना और पीरखाना दाता ज़ूर की निस्बत से मियाँ साहब मोहब्बत फरमाते हैं और उनकी शान में शेर मेरे ज़हन में आ गया है और मैं पढ़ूंगा इंशाअल्लाह। आ चंगिया उत्ते हर कोई राजी चंगिया उत्ते हर कोई राजी इन्ना कोई ना दूर हटावे चंगी सूरत वालियां ताई तक हर कोई सीने लावे मंदियां दे कोई कोल ना बैठे मंदियां दे कोई कोल ना बैठे
आज़म मर्द खुदा दा ओ हो आज़म मर्द खुदा दा ओ हो जेड़ा मंदियां नाल निभावे आज़म मर्द खुदा दा ओ हो जेड़ा मंदियां